नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, भारतीय फौज को एक के बाद एक सरप्राइज का सामना। जदीद हथियार और हेलीकॉप्टर्स रखने के बावजूद भी भारतीय फौज मुजाहिदीन को पकड़ने में नाकाम। मुजाहिदीन ने भारतीय फौज के छक्के छुड़ा दिए। पूंछ के जंगलों के बाद श्रीनगर में भारतीय फौज पर ताबड़तोड़ हमले। 4 मुजाहिदीन ने 14 दिनों में हजारों की तादाद में भारतीय फौज को इसकी औकात याद दिला दी। तकरीबन 2 हफ्तों से जारी इस इनकाउंटर में अब तक 9 भारतीय फौजी जहन्नुम वासिल हो चुके हैं, जिनमें 2 आर्मी ऑफिसर्स भी शामिल हैं। भारतीय आर्मी चीफ की प्लानिंग भी धरी के धरी रह गई। मुजाहिदीन हत्थे न चढ़े। मुजाहिदीन के नए हिकमत अमली भी तैयार। कश्मीर में भारतीय फौज पर खौफदारी। श्रीनगर में भारतीय फौज के बंकर्स, 300 कैमरे नस्ब। अमित शाह अगर कश्मीर में आता है तो इसका सर ही वापस जाएगा। मुजाहिदीन का ऐलान। वीडियो में तफसील से बताएंगे कि मुजाहिदीन के डर की वजह से भारतीय फौज मसाजिद में क्या ऐलानात करवाती फिर रही है और हक और बातिल के इस मार्के में मुजाहिदीन की गायबाना मदद कैसे हो रही है। दोस्तों, 4 का मुकाबला 40 से तो आपने सुना होगा, लेकिन 4 मुजाहिदीन का मुकाबला 4000 भारतीय फौजियों से नहीं सुना होगा। और मुजाहिदीन भी ऐसे शेर दिल के जिन्हें पूरी भारतीय पलटून को तिगनी का नाच नचा दिया है। 11 अक्टूबर को कश्मीर के पूंछ सेक्टर ने वो नज़ारे देखे जिसे भारतीय फौज सालों तक नहीं भुला पाएगी। इस दिन मुजाहिदीन ने भारतीय फौज के खिलाफ आज़ादी की तहरीक को दोबारा जिंदा किया। भारतीय फौज पर हमला किया और पहले ही हमले में मुजाहिदीन ने 5 भारतीय फौजियों, जिनमें से 1 आर्मी ऑफिसर्स भी शामिल था, इसे जहन्नुम वासिल किया। यह हमला इतना खौफनाक था कि भारतीय फौज को संभलने का मौका ही ना मिला। मुजाहिदीन हवा की तरह आए, भारतीय फौज को तहस नहस किया और तूफान की तरह गायब हो गए। भारतीय फौज मारे खौफ के अपने बंकरों में छुप गई और 4 का मुकाबला करने के लिए मजीद फौजी कुमिक मंगवा ली। लेकिन मुजाहिदीन ने अपना काम कर दिया था। अब वो पूंछ के जंगल में घुस गए और दोबारा से डरपोक भारतीय फौज पर हमलों की मंसूबाबंदी करने लगे। लेकिन शुमई किस्मत भारतीय फौज की कि इन्होंने मुजाहिदीन के ताकुब का फैसला किया। 3 दिन जंगल में जलीलो खार होने के बावजूद भी भारतीय फौज मुजाहिदीन को ढूंढ ना सकी, जबकि इनके पास हेलीकॉप्टर्स, सुराग रसां कुत्ते और हर तरह के जदीद आलात थे। 4 अक्टूबर को भारतीय फौज मुजाहिदीन तक पहुंचने में कामयाब हुई, लेकिन यहां पर भी अल्लाह के शेरों ने जुर्रत का मुजाहरा किया और 4 भारतीय फौजियों को, जिनमें एक और आर्मी ऑफिसर्स भी शामिल था, को जहन्नुम वासिल कर दिया और भारतीय सुरमाओं का जाल तोड़ने में कामयाब हो गए। मुजाहिदीन ने न सिर्फ इनका जाल तोड़ा बल्कि इन्हें एक और ऐसा गहरा जख्म दिया जिससे भारत की ऐवान हिल गए हैं। भारतीय आर्मी चीफ ने पूंछ का दौरा किया और मुजाहिदीन को पकड़ने के लिए अपनी निकट्टू फौज को प्लान दिया। दोस्तों, बुरहान वानी के जानशीनों ने भारतीय आर्मी चीफ के प्लान को भी नाकाम बना दिया और आज 12 दिन गुजरने के बावजूद 4000 भारतीय फौजी 4 मुजाहिदीन का मुकाबला करने से कासर हैं। हक पर चलने वालों के लिए गैब से मदद आती है। अल्लाह की राह में लड़ने वालों को अल्लाह कभी बेसहारा नहीं छोड़ता। ये आपने सुना होगा, लेकिन आज आप अपनी आंखों के सामने देख भी रहे हैं। दोस्तों, ये तो तय है कि मुजाहिदीन जो अपनी जान हथेली पर रखे दुश्मन फौज से लड़ रहे हैं, इन्होंने एक दिन शहीद हो जाना है और वो मुकाम पा लेना है जिसकी आरज़ू लिए वो इस राह पर निकले थे। लेकिन इन्होंने एक बार भारतीय फौज को दुनिया भर में नंगा कर दिया है कि सिर्फ 4 का मुकाबला करने के लिए 4000 भारतीय फौजी भी नाकाफी साबित हुए। दोस्तों, पूरे भारत में इस हंगामा खेज जारी है और मुजाहिदीन ने न सिर्फ भारतीय फौज बल्कि भारतीय अवाम के दिल में भी खौफ के डेरे डाल दिए हैं और इसी डर को ख़त्म करने और अपने जवानों का हौसला बढ़ाने के लिए भारतीय वज़ीर दाखिला अमित शाह ने कश्मीर के दौरे का फैसला किया। ऐसे वक्त में जब फौज की चित्रोल हो रही है और ऐसे वक्त में जब भारत की कई रियासतों में इंतखाबात होने पे ये दौरा काफ़ी अहमियत का हामिल है। लेकिन दोस्तों, दूसरी जानब मुजाहिदीन भी डटे हुए हैं और इन्होंने कहा है कि अगर अमित शाह कश्मीर में आएगा तो वो वापस जिंदा नहीं जाएगा। मुजाहिदीन के इस ऐलान के बाद अमित शाह की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है और इजाफी नफरी भी तैनात कर दी गई है। दोस्तों, मकबूजा कश्मीर के फौजी मुहासरे को 22 माह मुकम्मल हो गए और इस दौरान काबज भारतीय फौज ने 253 कश्मीरियों को शहीद किया। 14,000 से ज़ायद अफराद को गिरफ्तार किया गया, जबकि 89 कश्मीरी खवातीन की अस्मदरी की गई। कश्मीर मीडिया सर्विस ने लर्जा खेज रिपोर्ट जारी कर दी। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक मकबूजा कश्मीर के गैर इंसानी फौजी मुहासरे को 22 माह मुकम्मल हुए और काबज भारतीय फोर्सेस ने मसलूम कश्मीरियों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ डाले। 22 माह के फौजी मुहासरे के दौरान भारतीय फौज ने 253 कश्मीरियों को शहीद किया, जिनमें 9 खवातीन भी शामिल हैं।
کشمیر میڈیا سروس کی رپورٹ کے مطابق اس دوران بھارتی فوج کے مظالم سے 1498 افراد زخمی ہوئے، 14,000 سے زائد کشمیریوں کو گرفتار کیا گیا، جبکہ 89 خواتین کی عصمت دری بھی کی گئی۔ بھارتی فورسز نے 668 کشمیریوں کے گھر بھی منہدم کیے۔ دوستو، کشمیری مجاہدین نے کشمیر کے آزادی کا علم بلند کرتے ہوئے بھارت کے اہم علاقوں پر حملہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ کشمیریوں نے جنت نظیر وادی کو بھارتی درندگی سے آزاد کروانے کا فیصلہ کر لیا۔ کشمیری مجاہدین کا اب تک کا سب سے بڑا حملہ، نریندر مودی کا فوری طور پر فوج کے 100 یونٹ واپس بلانے کا اعلان۔ مقبوضہ وادی میں بھارتی ظلم و ستم پر کشمیری مجاہدین نے ظالم فوج پر قہر ڈھا دیا۔ سیاسی، عسکری اور سفارتی محاذ پر نریندر مودی اکیلا رہ گیا۔ بھارت کی تمام بڑی جماعتوں نے آرٹیکل 370 ختم کرنے پر مودی حکومت کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ بھارتی فوج کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر کشمیری مجاہدین نے ہتھیار اٹھا لیے اور بھارت پر بڑا حملہ کرنے کا فیصلہ کر لیا، جس سے مودی سرکار کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں۔ کشمیری مجاہدین نے بھارت کے اہم شہر اپنے نشانے پر لے لیے ہیں۔ کشمیری مجاہدین نے سب سے پہلے بھارت کے اہم شہر نئی دہلی کو نشانہ بنانے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ مودی سرکار کی بنیادیں ہلائی جا سکیں۔ اس کے بعد کشمیری مجاہدین نے بھارتی فوج کی اہم تنصیبات کو نشانہ بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ کشمیری مجاہدین کا ولولہ دیکھ کر بھارتی فوج کو فوری طور پر کشمیر سے نکال لیا گیا ہے۔ آرٹیکل 370 کا خاتمہ مودی سرکار کے لیے ناقابل یقین حد تک خطرناک ثابت ہوا ہے۔ نریندر مودی نے جو کشمیر کے ساتھ کیا، چین نے وہی سب کچھ لداخ میں دہرا کر مودی کے ہوش اڑا دیے ہیں۔ نریندر مودی نے خود ہی عالمی سطح پر بھارتی جمہوریت کا جنازہ بڑی دھوم دھام سے نکالا ہے۔ دوستو، افواہیں گردش کر رہی ہیں کہ مودی حکومت ایک بار پھر سے کشمیر کو تقسیم کرنے جا رہی اور اس کے تحت جموں خطے کو پھر سے ریاست کا درجہ دے دیا جائے گا، جبکہ وادی کشمیر مرکز کے زیر اہتمام برقرار رہے گا۔ جنوبی کشمیر کو جموں میں ضم کر کے ایک نئی ریاست جموں قائم کی جائے گی اور شمالی کشمیر کو لداخ میں ضم کر کے ریاست لداخ قائم کی جائے گی اور کشمیر کو ختم کر دیا جائے گا۔ اور ایک افواہ یہ بھی ہے کہ مودی حکومت کشمیری پنڈتوں کے لیے ایک علیحدہ مرکز کے زیر انتظام علاقے کا اعلان کرنے والی ہے تاکہ وہاں کشمیری پنڈتوں کو پھر سے بسایا جا سکے۔ باخبر ذرائع نے انکشاف کیا ہے کہ پیراملٹری فورسز کی 200 سے زائد اضافی کمپنیاں علاقے میں لائی جا رہی ہیں۔ ادھر کشمیر میں انسپکٹر جنرل آف پولیس وجے کمار کا کہنا ہے کہ یہ فوجی اسمبلی انتخابات کروانے کے بعد واپس کشمیر آئے ہیں، جو پہلے یہیں تعینات تھے۔ واپسی کے بعد ان فوجیوں کو دوبارہ ڈیوٹی میں شامل کیا جا رہا۔ یہ کوئی نئی تعیناتی نہیں ہے۔ ادھر کل جماعتی حریت کانفرنس کے جنرل سیکرٹری مولوی بشیر احمد عرفانی نے ایک بیان میں اضافی بھارتی فوجیوں کی تعیناتی کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ کشمیری اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی متعلقہ قراردادوں کے مطابق تنازع کے حل کے لیے پرامن سیاسی تحریک میں مصروف ہیں۔ انہوں نے اقوام متحدہ پر زور دیا کہ وہ تنازع کشمیر جلد حل کرے، جو عالمی امن کے لیے شدید خطرہ ہے۔ دیگر حریت رہنماؤں اور تنظیمیں بشمول پروفیسر عبدالغنی بٹ، ایڈوکیٹ دیوبند سنگھ بہل، عبدالصمد انقلابی اور تحریک وحدت اسلامی نے تنازع کشمیر کو بامعنی مذاکراتی عمل کے ذریعے حل کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ میں ایک بار پھر سے آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب لازمی کریں اور ساتھ بنے بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ ہماری جو ہر نئی آنے والی تازہ ترین اپڈیٹس ہیں وہ آپ کو آسانی سے ملتی رہیں۔ شکریہ۔